अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। अज़रबैजान एक ऐसा मुल्क जिसके बारे में बहुत कम लोग हकीकत में जानते हैं, मगर जो शख्स एक बार इसे देख ले वो इसे भूल नहीं पाता। ये मुल्क यूरोप और एशिया के बीच वाक़ है, जहाँ कदीम तारीख़ और जदीद तरक्की एक साथ नज़र आती है। यहाँ आपको ऐसे शहर मिलेंगे जहाँ पुराने ज़माने की इमारतें आज भी ज़िंदा हैं, और इन्हीं के साथ जदीद तरीन इमारतें आसमान से बातें करती दिखाई देती हैं। इस वीडियो में हम आपको अज़रबैजान के खूबसूरत दारुल हुकूमत बाकू की सैर करवाएंगे, जहाँ की रातें रोशनियों से जगमगाती हैं और दिन के वक्त इसकी सड़कें ज़िंदगी से भरपूर होती हैं। हम देखेंगे वो मशहूर जगह जहाँ दुनिया भर से लोग घूमने आते हैं, जैसे फ्लेम टावर्स, ओल्ड सिटी और कैस्पियन सी के दिलकश नज़ारे। आप इस वीडियो में अज़रबैजान की असल ज़िंदगी देखेंगे, यहाँ के लोगों का अंदाज़, उनकी सकाफ़त और रोज़मर्रा ज़िंदगी की झलकियाँ। हम आपको बताएंगे कि ये मुल्क क्यों तेज़ी से दुनिया के मशहूर ट्रैवल मकामात में शामिल हो रहा है, और यहाँ ऐसा क्या ख़ास है जो इसे बाकी ममालिक से अलग बनाता है। ये सिर्फ एक सैर नहीं होगी, बल्कि एक मुकम्मल तजर्बा होगा, जहां आप खुद को उन सड़कों पर चलता हुआ महसूस करेंगे जहां हर मोड़ पर एक नई कहानी है। अगर आप दुनिया के ऐसे मकामात देखना चाहते हैं जो खूबसूरती, तारीख़ और जदीद ज़िंदगी का हसीन इम्तज़ाज हो, तो ये वीडियो आपके लिए है। तो वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखें, क्योंकि आगे हम आपको अज़रबैजान के वो राज दिखाने वाले हैं जो हर कोई नहीं जानता। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। अज़रबैजान सिर्फ़ एक खूबसूरत मुल्क नहीं, बल्कि ये एक ऐसी जगह है जहाँ तारीख़ हर कदम पर ज़िंदा नज़र आती है। अगर हम बात करें इसके दारुल हुकूमत बाकू की, तो ये शहर अपनी अलग पहचान रखता है। यहाँ एक तरफ पुराने ज़माने की तंग गलियाँ और तारीख़ी दीवारें हैं जिन्हें देखकर लगता है जैसे वक्त रुक गया हो, और दूसरी तरफ जदीद इमारतें हैं जो इस मुल्क की तरक्की की कहानी सुनाती हैं। बाकू का ओल्ड सिटी, जिसे मकामी लोग एचरी शहर कहते हैं, सदियों पुराना इलाका है। यहाँ की पथरीली गलियाँ, कदीम दरवाजे और तारीखी इमारतें आज भी वैसे ही मौजूद हैं जैसे सैकड़ों साल पहले थीं। लेकिन जैसे ही आप इस पुराने शहर से बाहर निकलते हैं, मंजर बिल्कुल बदल जाता है। सामने जदीद बाकू खड़ा होता है, जहां फ्लेम टावर जैसी शानदार इमारतें रात के वक्त रोशनियों से जगमगाती हैं। ये टावर अज़रबैजान की पहचान बन चुके हैं, जो इस बात की इलामत है कि ये मुल्क तेज़ी से तरक्की कर रहा है। अज़रबैजान को आग की सरजमीन भी कहा जाता है, क्योंकि यहाँ ज़मीन के नीचे कुदरती गैस के ज़ख़ायर हैं और कई जगहों पर आग खुद ब खुद जलती रहती है। यही वजह है कि इस मुल्क की सकाफ़त और तारीख़ में आग को एक ख़ास मकाम हासिल है। यहाँ की ज़िंदगी भी बहुत दिलचस्प है। सड़कों पर चलते हुए आपको हर तरह के लोग नज़र आएंगे, जदीद लिबास पहने हुए नौजवान, रिवायती अंदाज में रहने वाले लोग और सियाह जो इस शहर की खूबसूरती को अपने कैमरे में कैद कर रहे होते हैं। ये सब कुछ मिलकर अज़रबैजान को एक मुनफरिद मुल्क बनाता है, जहां हर लम्हा कुछ नया देखने को मिलता है। अज़रबैजान को अगर आप सही मानों में समझना चाहते हैं तो इसकी जोग्राफियाई अहमियत को जानना बहुत ज़रूरी है। ये मुल्क एक ऐसी जगह पर वाक़ है जहाँ यूरोप और एशिया आपस में मिलते हैं, और यही वजह है कि यहाँ की सकाफ़त, ज़बान और रहन सहन में दोनों खित्तों का असर साफ नज़र आता है। ये मुल्क कुदरती वसाइल से भी भरपूर है, ख़ास तौर पर तेल और गैस के ज़ख़ायर यहाँ की मईशत की बुनियाद हैं। यही वजह है कि बाकू शहर को अक्सर ऑयल कैपिटल भी कहा जाता है, क्योंकि यहाँ से निकलने वाला तेल न सिर्फ मुल्क बल्कि दुनिया के कई हिस्सों में इस्तेमाल होता है। इसी तरक्की की बदौलत आज अज़रबैजान तेज़ी से जदीद ममालिक के सफ़ में शामिल हो रहा है। अगर हम यहाँ के मौसम और कुदरती खूबसूरती की बात करें तो अज़रबैजान में आपको हर किस्म के मनाज़र देखने को मिलते हैं। कहीं पहाड़ हैं, कहीं सरसब्ज़ वादियाँ और कहीं समंदर के खूबसूरत किनारे। यही तनाव इस मुल्क को सियाहों के लिए एक ख़ास मकाम बनाता है, क्योंकि एक ही सफ़र में आप मुख्तलिफ़ किस्म के नज़ारे देख सकते हैं। यहाँ की सकाफ़त भी बहुत दिलचस्प है। अज़रबैजान के लोग मेहमान नवाजी के लिए मशहूर हैं, और यहाँ आने वाले सियाह अक्सर इस बात का जिक्र करते हैं कि यहाँ के लोग बहुत खुश अखलाक और मददगार होते हैं। खानों की बात करें तो यहाँ के रिवायती पकवान भी बहुत मशहूर हैं, जो इस मुल्क की पहचान का एक अहम हिस्सा है। ये तमाम चीज़ें मिलकर अज़रबैजान को एक ऐसा मुल्क बनाती हैं जो सिर्फ देखने के लिए नहीं बल्कि समझने के लिए भी बहुत ख़ास है।
آذربائیجان کی اصل خوبصورتی صرف اس کے شہروں تک محدود نہیں بلکہ اس کا اصل حسن اس کے منفرد جگہوں اور حیران کن مقامات میں چھپا ہوا ہے۔ اگر آپ اس ملک کی سیر کریں تو آپ کو کچھ ایسی چیزیں دیکھنے کو ملیں گی جو دنیا میں کہیں اور نہیں ملتی۔ سب سے پہلے بات کرتے ہیں ایک ایسی جگہ کی جہاں زمین خود بخود جلتی ہے۔ جی ہاں، آذربائیجان میں ایک مقام ہے جہاں کئی سالوں سے آگ مسلسل جل رہی ہے، اور حیرت کی بات یہ ہے کہ اسے کسی نے جلایا نہیں، یہ خود قدرتی گیس کی وجہ سے جلتی رہتی ہے، اور اسی وجہ سے اس ملک کو آگ کی سرزمین کہا جاتا ہے۔ یہاں جا کر ایسا لگتا ہے جیسے آپ کسی اور ہی دنیا میں آ گئے ہوں۔ اس کے علاوہ یہاں کیچڑ والے آتش فشاں بھی موجود ہیں جو دیکھنے میں عجیب لگتے ہیں، لیکن حقیقت میں یہ ایک قدرتی حیرت ہے۔ اگر آپ کو سکون اور خوبصورتی پسند ہے تو آذربائیجان کے پہاڑی علاقے آپ کے لیے بہترین ہیں۔ یہاں کے پہاڑ، جھیلیں اور سرسبز میدان ایسے مناظر پیش کرتے ہیں جو دل کو خوش کر دیتے ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ بحیرہ کیسپیئن کے کنارے شام کا منظر بھی کم خوبصورت نہیں۔ سورج جب ڈوبتا ہے تو سمندر کا پانی سنہری رنگ اختیار کر لیتا ہے، اور یہ منظر دیکھنے والے کو ہمیشہ یاد رہتا ہے۔ آذربائیجان صرف خوبصورت جگہوں یا جدید عمارتوں کا ملک نہیں بلکہ یہاں کی اصل طاقت اس کی تیز رفتار ترقی اور مضبوط معیشت میں چھپی ہوئی ہے۔ یہ وہ ملک ہے جس نے بہت کم وقت میں خود کو دنیا کے نقشے پر ایک اہم مقام دلایا ہے۔ اگر ہم حقیقت کی بات کریں تو آذربائیجان کی سب سے بڑی طاقت اس کے قدرتی وسائل ہیں، خاص طور پر تیل اور گیس۔ یہی وسائل اس ملک کی معیشت کو چلاتے ہیں، اور اسی وجہ سے یہاں بڑے بڑے بین الاقوامی پروجیکٹس بھی دیکھنے کو ملتے ہیں۔ باکو میں آپ کو جدید سڑکیں، بڑی بڑی عمارتیں اور ایک پلان سٹی کا احساس ملتا ہے، جو اس بات کا ثبوت ہے کہ ملک اپنی آمدنی کو ترقی پر لگا رہا ہے۔ لیکن بات صرف پیسے کی نہیں ہے۔ آذربائیجان نے اپنی تعلیم اور ٹیکنالوجی کے شعبے میں بھی کافی ترقی کی ہے۔ یہاں نئی نسل کو جدید تعلیم دی جا رہی ہے تاکہ وہ دنیا کے ساتھ مقابلہ کر سکے۔ یہی وجہ ہے کہ آج یہاں کے نوجوان نہ صرف اپنے ملک میں بلکہ بین الاقوامی سطح پر بھی آگے بڑھ رہے ہیں۔ ایک اور خاص بات یہ ہے کہ آذربائیجان نے سیاحت کو بھی بہت اہمیت دی ہے۔ حکومت نے مختلف علاقوں کو ڈیولپ کیا ہے تاکہ دنیا بھر سے لوگ یہاں آئیں۔ اسی لیے آج آپ کو یہاں بہترین ہوٹلز، ریزورٹس ملتے ہیں جو ہر طرح کے سیاحوں کے لیے مناسب ہیں۔ اور سب سے اہم بات، یہ ملک اپنی روایات کو بھولے بغیر ترقی کر رہا ہے۔ یہاں جدید زندگی بھی ہے اور ثقافت بھی محفوظ ہے جو اسے دوسرے ممالک سے مختلف بناتی ہے۔ یہی وجہ ہے کہ آذربائیجان آج صرف ایک ملک نہیں بلکہ ایک کامیاب مثال بن چکا ہے کہ کیسے کوئی ملک اپنے وسائل کو صحیح استعمال کر کے تیزی سے ترقی کر سکتا ہے۔ آذربائیجان جس رفتار سے ترقی کر رہا ہے، اسے دیکھ کر یہی لگتا ہے کہ آنے والے وقت میں یہ ملک اور بھی آگے جانے والا ہے۔ خاص طور پر ٹیکنالوجی، سیاحت اور انفراسٹرکچر کے شعبوں میں جو کام ہو رہا ہے وہ اس بات کی نشانی ہے کہ مستقبل میں یہ ملک ایک بڑا نام بن سکتا ہے۔ حکومت کی کوشش ہے کہ آذربائیجان کو صرف تیل اور گیس تک محدود نہ رکھا جائے بلکہ دوسرے شعبوں میں بھی مضبوط بنایا جائے۔ اسی لیے اب یہاں نئے بزنس اور جدید منصوبوں پر کام ہو رہا ہے جو آنے والے وقت میں معیشت کو مزید بہتر بنا سکتے ہیں۔ سیاحت کے حوالے سے بھی یہ ملک تیزی سے دنیا کی توجہ حاصل کر رہا ہے۔ جیسے جیسے یہاں نئی جگہیں ڈیولپ ہوں گی اور سہولیات بہتر ہوں گی، ویسے دنیا بھر سے لوگ یہاں آنا شروع ہوں گے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ مستقبل میں آذربائیجان نہ صرف ایک خوبصورت بلکہ ایک اہم ٹورسٹ ڈیسٹینیشن بھی بن سکتا ہے۔ اگر ہم مجموعی طور پر دیکھیں تو آذربائیجان ایک ایسا ملک ہے جہاں ماضی کی تاریخ، حال کی ترقی اور مستقبل کی امید، تینوں چیزیں ایک ساتھ نظر آتی ہیں۔ یہی چیزیں اسے خاص بناتی ہیں۔ تو یہ تھی ہماری آج کی چھوٹی سی ویڈیو۔ اگر آپ کو پسند آئی ہو اور آپ ایسے ہی مزید دلچسپ اور معلوماتی ویڈیوز دیکھنا چاہتے ہیں تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیں۔ ویڈیو کو لائک کریں اور اپنی رائے کمنٹس میں ضرور بتائیں۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں ایک نئی جگہ اور نئی معلومات کے ساتھ۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔